सलाम रमज़ान में एक बार वरी तव्हांखे भलीकार चऊं था ऐं भलीकार चवण सां गॾोगॾु हिकिड़ी ॿी तव्हां ताईं इंफॉर्मेशन बि पहुचायूं त हिन वक़्तु वरी असांजे प्रोग्राम में सुठो सवण इहो आहे त हिकिड़े नौजवान दोस्त तमामु घणो सुठो आवाज़ु रखंदड़ मनक़बत बि ॾाढी सुठी पढ़ंदो आहे ऐं नुआख़्वानी बि ॾाढी सुठी कंदो आहे। नदीम सरवर साहिब सां गॾु बि हूंदो आहे, सो ॾाढो सुठो आवाज़ु ऐं अंदाज़ हुनजो उहो बि असांजे प्रोग्राम में शामिल थियो आहे। भलीकार चऊं था हानी कमाल साहिब के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? ठीक हैं? बस आपकी बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। इन खां पहिरियां जो पाण वरी पंहिंजे मौज़ूअ तरफ़ वधूं ऐं प्रोग्राम जी तरतीब खे अॻिते वधायूं, शेफ़ फैसल रेडी लॻो पियो आहे। मतिलबु उन पंहिंजी जेका अॼोकी ईअं खणी चऊं त जेको रंधिणे में कमु जेको अॼोको करिणो हुयो उहा शइ हुन तयारु करे छॾी आहे। शरबत अॼु तयारु कयो आहे तव्हां? वाह वाह। सो हिंदाणे वारो शरबत ऐं चाट ॿई? वाह वाह साईं। हिंदाणे वारो शरबत माना पी ॾिसिजे, उन खां पोइ वरी तव्हांखे ख़बर पवंदी हिंदाणो बि उन में शामिलु आहे शरबत में, करशी जामेश्वरी सां गॾु। सो वॾी महिरबानी शेफ़ फैसल, तव्हां असांजे प्रोग्राम में क़ीमती वक़्तु सीड़ाए प्रोग्राम जी रौनक खे वधाईंदा आहियो ऐं रंधिणे में शामिलु थींदा आहियो मीज़ान जे। थैंक यू सो मच। सो असां अॼु जंहिं हवाले सां प्रोग्राम कयूं पिया उन हवाले सां सभ खां पहिरियां जेको सुवालु छॾे वियो असां ब्रेक ते वञण खां पहिरियां उन ई सुवाल खां आगाज़ कयां थो त मौलाए काइनात जो क़ुरान ऐं हदीस में कहिड़ो तज़किरो आहे ऐं असां सां इन मौज़ूअ ते ॻाल्हाइण जे लाइ सायरा फ़ातिमा गॾु आहे। उन खां पुछा कयां थो, जी तो कुरान और हदीस में क्या तज़किरा है मौलाए कायनात का? सबसे पहले तो मौला कायनात की वो ज़ात उनको बयान करूँगी मैं जी, कि जिसकी ज़ात के लिए ख़ुद कायनात के रसूल सरवर आलम आक़ाए दो जहाँ फरमाते हैं ज़िक्र अली बादा। और हमने ये बज़म सजाई, हमने इस बज़म में मौला मुत्तक़ियान को उन्वान कलाम रखा। ये वो इमाम हैं, ये वो हस्ती हैं कि जिनमें तज़ाद सिफ़ात पाई जाती हैं कि अगर देखा जाए कोई आलिम है तो वो शुजा नहीं होता, कोई शुजा है तो आलिम नहीं होता, कोई शायर है तो बेहतरीन कारी नहीं होता। लेकिन ये वो हस्ती है कि जो अगर शुजात के मैदान में इनको देखा जाए तो फातह खैबर कहलाते हैं। अगर इनको इल्मी हैसियत से देखा जाए तो ख़ुद खालिक नहजुल बलागा कहलाते हैं। और अगर देखा जाए इनको शौरा की उसमें तो इनका दीवाने अली के नाम से एक पूरी तसनीफ़ जो है इस्लाम की तारीख़ में मौजूद है। वाह वाह वाह। और फिर इनके लिए अगर मैं कहूँ कि कैसी है इनकी विलादत और कैसी है शहादत, किसी को नहीं हुई मैसर ये सआदत, बकाबा विलादत ब मस्जिद शहादत। ये वो हस्ती हैं कि जिनकी विलादत खाने काबा में हुई, यानी खुद खुदा के घर में हुई, और इनकी शहादत मस्जिद कूफा, वो भी खुदा का घर। सही। जिस हस्ती की इब्तिदाई ज़िंदगी खुदा के घर से हो और जिसका इख्तिताम खुदा के घर में हो, तो उस हस्ती का दरमियान का हिस्सा कितना खूबसूरत होगा। सुभान अल्लाह। और फिर उल्मा फरमाते हैं कि बहुत सारी जो आयात मिलती हैं हमें वो शान अली इब्न अबी तालिब में मिलती हैं, लेकिन ख़ुद अहले सुन्नत के एक आलिम दीन और एक मुसन्निफ़ फरमाते हैं कि तकरीबन 300 आयातें जो हैं, 300 आयात जो हैं वो मौला अली की शान में फ़खरुद्दीन रियाज़ी फरमाते हैं कि 300 आयत जो हैं वो मौला मुत्तक़ियान की जो है वो शान में कुरान में नज़र आती है। सही। जिसमें आयत मवद्दत, आयत बल्लिग़ और आयत मुबाहिला, आयत तत्हीर, ये वो आयतें हैं जो मौला मुत्तक़ियान की शान में नज़र आती हैं हमें। सही। परवरदिगार आलम कुरान में फरमा रहा है कि कह दीजिए रसूल कुल्ला अस्अलुहुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, कि मैं आपसे कोई और अजर रिसालत नहीं मांगता माँ सिवाय इसके कि मेरे अक़रबा से मोहब्बत की जाए। अब अक़रबा हमें देखने हैं कि कौन है, तो हमें मुबाहिला के मैदान में देखना है कि परवरदिगार आलम कुरान मजीद में ये फरमा रहा है अबनाना अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम, कि नसारा सामने हैं और वो फरमा रहे हैं कि ए रसूल अपने घर के बच्चों को लाएं, और बच्चों में वो हसनैन करीमैन को लाते हैं आकाए दो जहां, और अपने घर की औरतों को लाएं। व निसाना व निसाकुम, देखिए दायरा वसी है, निसाना व निसाकुम सीखा जो है वो जमा का है, दो से ज़्यादा का है, 2 अफराद 2 से ज़्यादा। घर की औरतों में फातिमा ज़हरा से ही तो निसाइल आलमीन को लेके आ रहे हैं। वनफूसना वनफूसकुम, अपने नफूस को लेके आए, तो अपने भाई को ला रहे हैं, जिसके लिए खुद कायनात का रसूल फरमाता है व अंता आक़िफ़ फ़िद दुनिया वल आखिरा, ए अली तू मेरा दुनिया में भी भाई है और आखिरत में भी भाई है। और इसकी मिसाल जो है हमें हिजरत के बाद भाईचारा कायम करते हुए खुद कायनात का रसूल जो है अपने हाथ, यानी अली अपने अबी तालिब के हाथ को अपने हाथ में रख के कि मैंने सबको महाजिर को अंसार का भाई बनाया, लेकिन अली तेरा भाई दुनिया में मैं हूँ और आखिरत में भी मैं हूँ। सुभान अल्लाह। ये है वो ज़ात अली इब्न अबी तालिब की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
یعنی کہ حدیثوں سے بھی ہمیں ان کی شان سمجھ میں آتی ہے اور قرآن کی آیتوں سے بھی سمجھ میں آتی ہے. سورہ نام جسے پروردگار عالم فرما رہا ہے کہ میں ان لوگوں کو پسند کرتا ہوں جو فقراء کو کی امداد کرتے ہیں. تو ہمیں اللہ کا رسول تو بہترین اخلاق کا نمونہ ہے, پیکر ہے, لیکن اللہ کے رسول کے بعد وہ کون سی نفس ہے, وہ کون سی ذات ہے, وہ مولا متقیان کی ذات نظر آتی ہے جنہوں نے پوری زندگی فاقوں میں بسر کیا. اور جب دینے پہ آئے فقراء کو تو کریم ابن کریم امام ہیں. چھوٹا سا میں تذکرہ, جنگ خیبر سے واپس آ رہے ہیں مولا متقیان, دیکھیں کیسے فاقے کرتے ہیں کہ کبھی مولا متقیان نے جو ہے وہ اپنے دسترخوان پہ بہترین نعمتوں کا انتظام نہیں کیا, جبکہ انہی کے بیٹے امام حسن ان کا دسترخوان مشہور ہے کہ غریب و فقراء جو ہیں وہ عرب کے جب چاہتے تھے کہ اچھا جو ہے طعام جو ہے اس سے لذت سے اپنے آپ کو میسر کریں تو وہ جناب حسن کے دسترخوان پہ چلے جاتے تھے. اور وہی فقراء دیکھتے ہیں کہ امام علی جو ہیں وہ فقیر طبیعت کے ہیں, وہ فقیروں میں بیٹھنا پسند کرتے تھے, وہ زمین پہ بیٹھنا پسند کرتے تھے. اس سخاوت پہ بہت ساری گفتگو کرنی ہے ہمیں, لیکن میں دعوت دینا چاہ رہا ہوں اس وقت ہانی کمال صاحب کو کہ وہ کچھ چند اشعار بھی سنا دیں. جی بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ بڑا شکر گزار ہوں آپ کی اس چینل کا, اور دعا کرتا ہوں کہ مولا آپ کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. جی بس نوحی کے چند اشعار پیش کروں گا. شہادت مولا کائنات ہے, مولا کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے سوا. یہ جنازہ ہے علی کا شاہ خیبر گیر کا, یہ جنازہ ہے علی کا آج باہ مر گیا ہے شبر و شبیر کا. یہ جنازہ ہے علی کا کہ فاطمہ زہرا کے مرکد سے صدا آنے لگی. فاطمہ زہرا کے مرکد سے صدا آنے لگی, ہے صدا آنے لگی. یہ مصائب رہ گیا تھا کیا میری تقدیر کا, یہ جنازہ ہے علی کا. اور باپ کی میاں سے زینب کا لپٹنا بار بار, باپ کی میاں سے زینب کا لپٹنا بار بار, ہے لپٹنا بار بار. دل ہلا دیتا تھا رونا شاہ کی ہمشیر کا, یہ جنازہ ہے علی کا. اور چھوٹے سے عباس بھی روتے ہیں سر کو پیٹ کر, آئے سر کو پیٹ کر. بچپنا عباس کا اور زخم دل پر تیر کا, یہ جنازہ ہے علی کا. نظرانے جانے علی کو کیا خیال آتا رہا, ہے خیال آتا رہا. منہ کبھی زینب کا دیکھا اور کبھی شبیر کا, یہ جنازہ ہے علی کا. آج بابا مر گیا ہے شبر و شبیر کا, یہ جنازہ ہے علی کا. پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جنازہ ہے علی کا. ہانی کمال یہ کہ بدھو سی پاण हिन वक़्तु असांजे प्रोग्राम में साहीअ जो वक़्तु थी वियो आहे.
करशी जामेश्वरी वारा असांजे प्रोग्राम में ताउन कनि था ऐं मीज़ान बनास्पति कुकिंग ऑयल वारा बि हिन प्रोग्राम में असां सां ताउन कंदा आहिनि। वञो केॾांहुं बि न, असां सां गॾु रहिजो, ॾिसंदा रहिजो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम रमज़ान। प्रोग्राम में मोटी आया आहियूं पाण सलाम रमज़ान ऐं सायरा फ़ातिमा असां सां गॾु आहे, मोज़िज़ ॿिया महिमान बि असां सां गॾु आहिनि। ॻाल्हि खे जितां छॾियो होसीं उतां ई ॻाल्हि खे ॻंढींदासीं। मौलाए कायनात जी सखावत ते पाण कचहरी कईसीं पए, सो सखावत बयान कर रही थी आप, तो ब्रेक से आ गए और प्रोग्राम की तरतीब इधर उधर हो गई, तो कंटिन्यू कीजिए उसको। ठीक है। सखावत के बारे में मौला को बोलूँ तो बहुत सारे मैदान में सखावत मिलती है। माल से लेके सखावत जो मौला ने की है, फिर इल्म से की है, फिर इबादत में सखावत की है, फिर अदल में सखावत की है। देखिए इतने सखी थे मौला कि ये खैबर का वाक़या बता रही थी। खैबर से जब वापस आ रहे थे तो एक हुजूम था साथ जी। मौला के एक असहाब यानी कि मौला के साथ साथ रहने वाले जनाब कंबर हुआ करते थे। अब उन्होंने सुना कि एक फ़कीर आता है और आके कहता है कोई जो भूखे को खाना खिलाए। अब सखावत देखिएगा मौला की। कहा कि अच्छा कंबर इधर आइए, कंबर को बुलाया गया। कहा कि कंबर देखो मैं जिस फ़कीर की आवाज़ सुन रहा हूँ, जिस मिस्कीन की आवाज़ सुन रहा हूँ, क्या तुम भी सुन रहे हो? कहा हाँ मौला मैंने सुना, लेकिन मैं आपके हुक्म का इंतज़ार कर रहा था। बस मौला ने कहा इनको खाना खिलाओ। आप गौर फरमाएं, कहने लगे कि कंबर कहते हैं कि मौला खाना तो संदूक में है। कहा संदूक दे दो, संदूक समेत खाना दे दो। फिर कहा कि वो संदूक जो है वो ऊँट पर है। कहा पूरा ऊँट दे दो। ठीक है, तो फिर कहा कि ऊँट की इतनी कतार है, कौन सा ऊँट दूँ मौला? तो कहा ये सारे के सारे। कहते हैं कि 70 ऊँट। ये किसमें? खैबर में, जो खैबर के बड़े बड़े कबाइल के लोग बादशाह थे, जब उन्होंने देखा कि उनके सहीफ़ों में ये इल्म था मौजूद कि खैबर कोई फ़तह करेगा, एक आखिरी नबी आएगा, उसका जानशीन, उसका वसी खैबर फ़तह करेगा, तो उन्होंने तोहफ़तन इतने ऊँट सोने से लाद के दे दिए। ये करीम इतने करीम इमाम है कि जिन्होंने वो सारे के सारे ऊँट जो है अल्लाह की राह में एक मिस्कीन को दे दिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सो हमारे साथ सैयदा हुमा भी हैं, तो उनकी खूबसूरत आवाज़ सुन लेते हैं, प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी सैयदा हुमा। मशकूर हूँ आपकी पूरी टीम का कि आपने यहाँ मुझे दावत दी, इज़्ज़त से नवाजा। मौला कायनात की बारगाह में हदिया कर रही हूँ और इस उम्मीद के साथ कि बेशक आप फरियादों को सुनने वाले हैं और हम सब की इमदाद रसाई फरमाने वाले हैं। सुन लो फरियाद बहरे खुदा, या अली मुर्तज़ा। सुन लो फरियाद बहरे खुदा, या अली मुर्तज़ा। सुन लो फरियाद बहरे खुदा, या अली मुर्तज़ा। क्या गर्ज़ गम को आगाज़ुन जाम से हम है वाबस्ता, जब आपके नाम से हम है वाबस्ता, जब आपके नाम से। चाहिए आपका आसरा, या अली मुर्तज़ा। चाहिए आपका आसरा, या अली मुर्तज़ा। आप हैं सरबरागे हुसैन गसर, आप शेरे खुदा, आप खैबर शिकर। आप शेरे खुदा, आप खैबर शिकर। आप पर ख़त्म हर सिलसिला, या अली मुर्तज़ा। पर ख़त्म हर सिलसिला, या अली मुर्तज़ा। आप मलकुल तो मौला का मज़गर भी है, आप मलकुल
مسند نشین پیمبر بھی ہیں آپ مسند نشین پیمبر بھی ہیں جانشین رسول خدا یا علی مرتضیٰ جانشین رسول خدا یا علی مرتضیٰ ہم غریبوں کی فریاد سن لیجئے غم کے ماروں کی روداد سن لیجئے غم کے ماروں کی روداد سن لیجئے صدقہ سیدہ فاطمہ یا علی مرتضیٰ صدقہ سیدہ فاطمہ یا علی مرتضیٰ یا علی مرتضیٰ یا علی مرتضیٰ. سبحان اللہ سبحان اللہ. سیدہ ہما کے ॿुधोसीं पाण हिन वक़्तु नंढड़ी साहीअ जो वक़्तु थी वियो आहे. तव्हां केॾांहुं बि न वञो. मीज़ान कुकिंग आयल बनास्पति वारा असां सां ताउन में आहिनि. करशी जामेश्वरी वारनि जो बि हिन प्रोग्राम में ताउन आहे. ॾिसंदा रहिजो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम रमज़ान. سلام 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 رمضان سلام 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 رمضان سلام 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 رمضان سلام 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 رمضان. سلام رمضان में हिकु भेरो वरी तव्हांखे भलीकार चऊं था. असां पंहिंजे अॼोके प्रोग्राम में मौलाए काइनात जी बहादुरी, जुर्रत, अख़लाक, सीरत ऐं इल्मी कचहरी उन्हनि जी हिन प्रोग्राम में शामिलु कयूं था. ऐं ख़ासि तौर ते सायरा फ़ातिमा ॾाढी ख़ूबसूरत अंदाज़ में असांखे मौलाए काइनात जे बारे में ॼाण फ़राहम करे थी. उहा ॼाण जेका तव्हां असांखे घटि आहे. सो ॼाण में इज़ाफ़े जे लाइ हींअर वरी आउं सायरा फ़ातिमा सां ई मुखातिबु थींदुमि ऐं मौला अली जी जेका इल्मी गुफ़्तगू आहे उन मां अॼु जो नौजवान कहिड़ो फ़ैज़याब थिए थो ऐं उन्हनि कहिड़ी कहिड़ी कचहरी असांजे लाइ कई आहे जेका असांजे लाइ नई वाट पैदा करे, नओं गसु असांखे ॾिए ऐं असांखे ईंदड़ वक़्तु जेको असांजो आहे उहो ॾाढो सुठो गुज़री सघे. इल्मी गुफ़्तगू पर थोड़ी गुफ्तगू हो जाए मौला कायनात की. इल्मी गुफ्तगू के हवाले से कि मौला अली के लिए रसूल कायनात सरवर दो जहाँ की ये हदीस कि अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुहा अना दरुल हिकमत अलीउन बाबुहा. मैं इल्म का यानी हिकमत का भी घर हूँ और इल्म का शहर भी हूँ. अली उसका दरवाज़ा है. आप देखें अगर इल्म आपको हासिल करना है तो दरवाजे से जाना होगा, दरवाजे से ही आना होगा और जाना है तो भी दरवाजे से ही जाना है. इसके लिए मैं एक वाक़या जो है वो खलीफा जो है सानी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला के दरबार का वाक़या बताऊंगी कि देखें वो भी जानते थे कि इल्म जो है दर अली से ही मिलना है. आप एक सवाल बादशाह रूम का आया जो बादशाह बड़ा जालिम हुआ करता था. अब सवाल आया और फिर बाद में वो गज़बनाक भी हुआ जब जवाब नहीं मिला. सवाल क्या था? कहा कि वो कौन सी सूरत है कुरान मजीद में, कुरान बलागत में कि जिसकी 7 आयतें हैं और उन 7 आयतों में 7 हुर्फ नहीं है. अच्छा. हुर्फ तहाजी नहीं है. अच्छा. आप काफ़ी कारियों ने सर को जोड़ा, सोचा हमें भी अंदाज़ा हो जाता है कौन सी वो सूरत है, लेकिन वो 7 हुर्फ नहीं है. अच्छा दीगर सवाल भी पूछे गए, सही, लेकिन जवाब नहीं मिला. अब हज़रत उमर ने एक मर्तबा अली इब्न अबी तालिब को बुलवाया. कहा वो बाबुल इल्म है, ज़रूर इसका जवाब जो है बताएंगे. इल्मी हैसियत से सारे असहाब वाकिफ थे. तो हज़रत अली आए. देखें ज़ाहिरी खिलाफत नहीं थी लेकिन इल्म को बांटने के लिए मौलाए मुत्तकियान कोशा रहते थे और कहते थे कि मुझसे इल्म पूछ लो जब तक मैं ज़िंदा हूँ. सही सही, ठीक है. इल्म लदुनी के मालिक थे. आप जब जवाब दिया कि वो सूरह जो है सूरह फातिहा जिसमें 7 जो है आयतें हैं, लेकिन वो 7 हुर्फ कौन से हैं जो इस जो है आयत में शामिल नहीं है, तो उन 7 हुर्फों का बताया कि से है, खे है, जीम है और फिर जा है, जोए है, शीन है और फे है. जब ये जवाब मिला तो बादशाह रूम और उसका वज़ीर जो है लाजवाब हो गया. तो ये उनकी इल्मी जो थी हैसियत वो सब पे आया थी. और फिर इस तरह से बहुत सारे सवालात लोग लेके आते थे और हल्लाले मुश्किल कुशा उनकी मसले को हल करते रहते थे. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. इस तरह से अगर देखा जाए तो अकवाल भी बहुत ज़्यादा मशहूर है मौलाए कायनात के जो हम पढ़ते रहते हैं, माशाल्लाह अपनी ज़िंदगी संवारते रहते हैं. तो मुझे ये बताएं कि इक़ामात के हवाले से आप थोड़ी सी बात कर रहे थे पहले,
آن ایئر جب آ رہے تھے تو آپ نے کہا تھا کہ احکامات کے حوالے سے کچھ پوچھیے گا, تو وہ کیا احکامات تھے مولا علی کے؟ مولا علی کے حکم یا جو کہا جائے کہ نصیحت کرا کرتے تھے, وہ عموماً اپنے صحابہ کو بتاتے رہتے تھے کہ دیکھیں بہترین ابدگی میں جو ہے مولا کائنات جو ہے ہمیں مصروف نظر آتے ہیں. وہ تصرف الہی کو ربوبیت میں اس طرح سے مصروف آتے ہیں, وہ رضا الہی کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتے ہیں. اور فرماتے تھے کہ اے رب میں تیری جنت کی لالچ سے تیری عبادت نہیں کرتا, نہ دوزخ کے ڈر سے, بلکہ صرف اس لیے عبادت کرتا ہوں تو لائق عبادت ہے. اور یہی چیز جو ہے وہ اپنے اصحاب کو سمجھایا بھی کرتے تھے. اکثر وہ کہا کرتے تھے کہ دیکھیں مسکین کا حق, فقراء کے حق سے جو ہے, یتیموں کے حق سے ہمیشہ ڈرتے رہنا. اور یہ آخری وصیت میں بھی ان کے شامل ہے کہ حسنین کریمین کو کہا کہ دیکھو ہمیشہ دنیا کچھ بھی لذت دے, دنیا میں بہت کچھ مل جائے, لیکن اگر وہ آخرت میں کامیابی کا باعث نہ بنے تو اس کو ترک کر دینا, اس مقصد کو ترک کر دینا. یہ مولا کائنات کی جو ہے حکمت کہلاتی ہے. مطلب بہت ساری نصیحتیں کرتے رہے. اور پھر دعا مانگنے کا مولا کائنات کا طریقہ, بہت ساری دعائیں ہمیں ملتی ہیں, بہترین انداز میں دعا مانگتے ہیں. خود نہج البلاغہ میں اتنی خوبصورت طریقے سے حمد پروردگار عالم کرتے ہیں. اور ایک دعائے کمیل جس کے بڑے خوبصورت الفاظ ہیں, یہ سریع و فرساہ اغفر للہ یملک الدعا, کہ اے جلد راضی ہو جانے والے, اے ہمارے گناہوں کو پوشیدہ رکھنے والے, ہماری دعاؤں کو مستجاب کر. تو دعا مانگنے کا سلیقہ ہمیں آقا سرور دو جہاں کے وسیع سے ملتا ہے. بعد پیغمبر اگر ہمیں رب کے قریب کوئی دکھتا ہے, بہترین اب دکھتا ہے, تو علی ابن ابی طالب دکھتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو وصیت کی بات نکلی, تو وصیت کے حوالے سے بتا دیں کیا تھی وصیت ان کی؟ وصیت میں چاہتی ہوں تھوڑا سا اختتام میں رکھے تاکہ ان کے بعد ان کا جو ہے وہ نوحہ اس کے تسلسل میں شامل ہو جائے. چلیں ٹھیک ہے. شیر خدا کے لقب پہ تھوڑی سی بات ہو جائے. ٹھیک ہے. شیر خدا کے القابات تو ماشاءاللہ سے بہت سارے. خود آقا دو جہاں نے بڑے خوبصورت القابات سے پکارا. ابو تراب کہا, ابو الحسن کہا. تو مولا متقیان خود کیا کہتے ہیں, پروردگار عالم نے بڑے خوبصورت القابات سے رکھا, نوازا ان کو. کہ ایک شخص نے پوچھا کہ مولا آپ فرماتے ہیں کہ آپ کو دیگر کتابوں میں بہت سارے القابات سے پکارا, تو خود قرآن میں کس طرح؟ تو دیکھیں بہت ساری قرآنی کتابیں جو ہیں نازل ہوتی رہیں. علماء کہتے ہیں 104 کتابیں نازل ہوئیں. ان کو مختصر کیا گیا تو 4 بڑی کتابیں, توریت, زبور, انجیل اور قرآن پاک. اور ان تینوں کا علم جو ہے قرآن بلاغت میں سما دیا گیا. تو انجیل میں مولا کو ایلیا کہا جاتا ہے, توریت میں مولا کو آری کہا جاتا ہے, زبور میں مولا کو بری کہا جاتا ہے. تو لوگوں نے پوچھا کہ مولا اتنے ناموں سے اگر آپ کو انجیل اور زبور اور اس میں توریت میں یاد کیا گیا, تو خود قرآن بلاغت میں کیوں نہیں یاد کیا؟ تو کہا کیوں نہیں. پروردگار عالم کہتا ہے انا ان اللہ لا یحب المحسنین, کہ میں محسنین کو پسند کرتا ہوں, انا محسنین. میں صادقین کو پسند کرتا ہوں, انا صادق. سبحان اللہ. تو بہترین القابات سے قرآن مجید میں بھی جو ہے وہ نوازا گیا ہے. اور پھر مولا اپنے اگر کبھی القابات کو بتاتے ہیں تو یاسب الدین مولا, سبحان اللہ سبحان اللہ, کوكب دری مولا, ابو الحسن ہے, ابو تراب ہے. مولا کے بہترین القابات ملتے ہیں. ان کی دائی نے ان کا نام میمون رکھا, یعنی برکت والی ذات. ان کے والد نے ان کا نام ظہیر رکھا, عبادت گزار. اور خود ان کی والدہ نے ان کا نام حیدر رکھا. اور پھر اللہ کے رسول نے ان کا نام علی ابن ابی طالب رکھا. سبحان اللہ. کاشف قادری ہمارے ساتھ ہیں. سو بریک پہ جانے سے پہلے کاشف قادری کو سن لیتے ہیں. ماشاءاللہ جی, بسم اللہ. تاجدار حرم ہو نگاہ کرم, تاجدار حرم ہو نگاہ کرم, ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے. تاجدار حرم, تاجدار حرم ہو نگاہ کرم, ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے. حامی یہ بے قصا کیا کہے گا جہاں, حامی یہ بے قصا کیا کہے گا جہاں. آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے,
تاجدار حرم ہو نگاہ کرم تاجدار حرم کوئی اپنا نہیں غم کہ مارے گے غم آقا کوئی اپنا نہیں غم کہ مارے گے غم آپ کے در پہ فریاد لائے گے غم ہو نگاہ کرم آقا ہو نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ غم آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے تاجدار حرم کیا تم سے کہوں اے رب کے کنور تم جانت ہو من کی بتیاں در فرقت تو اے امی لقب کاٹے نہ کٹک گے اب رتیاں توری پیت میں سد بدھ سب بسری کب تک یہ رہے گی بے خبری گائے بفگل دردیدہ نظر کبھی سن بھی تو لوگ ہمری بتیا تاجدار حرم ہو نگاہ کرم تاجدار حرم میں کشو آؤ مدینے چلے میں کشو آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے میں کشو آؤ مدینے چلے چشم ساقی کوثر سے پینے چلے یاد رکھو اگر پڑ گئی وہ نظر یاد رکھو اگر ہاں اٹھ گئی وہ نظر جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے تاجدار حرم او نگاہ کرم تاجدار حرم حامی بے قصا کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے تاجدار حرم. سبحان اللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ. کاشف قادری جی خوبصورت آواز میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ॿुधण जी सादत माणी सी. मीज़ान कुकिंग आयल बनस्पति वारनि जो असांजे प्रोग्राम में ताउन आहे करशी जामे श्री वारनि जो बि नंढड़ी साही वञो केॾांहुं बि न ॾिसंदा रहिजो. सलाम सिंध. सलाम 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 रमज़ान सलाम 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 रमज़ान सलाम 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 रमज़ान सलाम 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 रमज़ान. सलाम रमज़ान में हिकु भेरो वरी तव्हांखे भलीकार चऊं था. अॼोके प्रोग्राम में मौलाए काइनात अली मुर्तज़ा जे शान जे बारे में असां तव्हांखे ॿुधाए रहिया आहियूं. उन्हनि जी बहादुरी, उन्हनि जी शुजात, उन्हनि जो सब्र, उन्हनि जो शुकुर, उन ते पाण ॻाल्हायूं पिया. ऐं ख़ासि तौर ते अॼु जेका इल्मी कचहरी आहे उन मां तमामु घणो फैज़याब थींदो. जेकी नौजवान मौला जे शान जे बारे में ॼाणणु चाहिनि था, उन्हनि जी ज़िंदगी जे बारे में ॼाणणु चाहिनि था, उन्हनि जी विलादत ऐं शहादत जे बारे में ॼाणणु चाहिनि था. सो उन्हनि सभिनी खे अॼु जे प्रोग्राम में तमामु घणी मालूमात मिलंदी. ऐं उहे नौजवान या उहे माण्हू या उहे बुज़ुर्ग जेकी मौलाए काइनात जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सां प्यार जो रिश्तो ऐं उन्हनि जी मोहबत जो रिश्तो ॼाणणु चाहिनि था, उहे बि असांजे प्रोग्राम खे अॼोके प्रोग्राम खे तमामु घणो यादगार बणाए सघनि था. पाण प्रोग्राम पसंदि ऐं ॿियनि खे बि ॿुधाइनि. साहिरा फातिमा असां सां गॾु आहे. सो अब मैं चाह रहा हूँ कि मौला अली
کا جو پیار تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وہ بھی بیان کیا جائے اور امانت کا پاسدار بھی کہا جائے تو یہ بات بھی میرے خیال سے ٹھیک رہے گی، کیونکہ وہ ہجرت کے وقت جو امانتیں تھیں وہ مولا کے سپرد کی گئی تھی۔ بڑا خوبصورت سوال ہے آپ کا، اور اس کے لیے رسول اللہ کی میں ایک حدیث کا انتخاب کروں گی کہ وَأَنْتَ أَوَّلُ الْمُرْسَلِينَ وَأَنْتَ أَوَّلُ الْمُؤْمِنِينَ وَأَنْتَ مِنِّي بِمَنْزِلَةٍ ہارون من موسیٰ، کہ علی پہلے مومن ہیں آپ، اور آپ کو وہ انتا منی، یہ وہی ہے انتا منی من کنت مولا فہذا علی مولا، حسین و منی وانا منی کا مطلب ہوتا ہے، منیت کا مطلب ہوتا ہے مجھ سے رغبت، مجھ سے تعلق، تو کہا کہ آپ کی منزلت میرے سامنے ایسی ہی ہے جیسے ہارون کی جناب موسیٰ کے ساتھ تھی۔ صحیح ٹھیک ہے۔ اور پھر ایک بہت خوبصورت حدیث کہ لحموں کو لحمی علی، دھموں کو دھمی علی، علی تیرا گوشت میرا گوشت، تیرا خون میرا خون، اور پھر بات یہاں تک نہیں ہے، وہ قلبوں کا قلبی تیرا قلب میرا قلب، اور نفسوں کا نفسی تیرا نفس میرا نفس، روح کا روحی تیری روح میری روح۔ یہ مولا آقا دو جہاں نے مولا علی کے لیے ارشاد فرمایا۔ بہت ساری بے شمار حدیثیں ملتی ہیں وہاں، یہ باتیں ملتی ہیں۔ ہاں ہجرت نبی کا جو واقعہ ہے، ہجرت کے وقت رسول اللہ نے مولا کائنات کو اپنے بستر پہ لٹایا، اور لٹاتے ہوا یعنی کہ سونے کے لیے، جبکہ یہ جانتے ہیں کہ رات میں کفار ان کی موت کی سازش کا مقصد لے کر جو ہے آ رہے ہیں، لیکن ایک جملہ کہا کہ علی آپ نے میرے بستر، دیکھیں علی نے بہترین فضیلتیں علی کے پاس، لیکن علی نے ساری زندگی اپنے آپ کو آقائے سرور کا غلام سمجھا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اپنے رب کی عبدگی ایسی کی ہے کہ رسول کے غلام بن کے رسول کے ہر احکام کو جو ہے وہ فوراً ماننا ہے۔ رسول نے کہا کہ آپ نے میرے بستر پہ سونا ہے، اور دوسرا جملہ کہا صبح ہوتے ہی امانتیں واپس کر کے، دیکھیں صادق رسول ہے اور امین رسول ہے۔ صادق ایسے ہیں کہ جب کہا کہ صبح ہو کر یہ امانتیں واپس کرنی ہے، تو علی حلال مشکل کچھ ہے تو سب کی مشکل آسان کرتے ہیں۔ انہوں نے اس مشکل کے وقت رسول کی صداقت پہ ایسا یقین کیا، کہا رسول نے کہا ہے کہ صبح امانتیں دے کے واپس کر کے آنا ہے، تو مجھے یقین تھا کہ صبح جب میں اٹھوں گا تو میں زندہ اٹھوں گا۔ سبحان اللہ، یقین ہو گیا، سبحان اللہ، یقین ہے۔ اور پھر بقول شاہد کہا جاتا ہے کہ پورے جو گھر کا اعتراف تھا وہ کافروں نے پوری رات کیا، ہاتھوں میں جو تلوار ہے وہ جو ہے پوری رات رہی، اور یہ سوچا کہ رات میں کہ عرب بے شک بہت ساری ان میں برائیاں تھیں، لیکن مہمان نوازیاں بہت بہترین تھے، ان میں اس چیز کا احساس تھا کہ آدھی رات کو کسی کے حجرے میں داخل ہونا اچھی بات نہیں ہے۔ اس اخلاق کے مالک تھے عربی، انہوں نے پوری رات جو ہے وہ رسول کے گھر کو اپنے اعتراف میں لیا، اور یہ سوچا کہ صبح اٹھتے ہی جو ہے ہم جا کر رسول کا نعوذ باللہ قتل کر دیں گے۔ تو پوری رات ان کو سمجھ میں نہیں آیا اندر کون ہے۔ بقول شاعر چادر وہی، رفتار وہی، گفتار وہی ہے، چلتا ہے تو لگتا ہے کہ اللہ کا نبی ہے، اور انگشتے بدن داں تھے مکے کے کافر، سوچتے رہ گئے کہ سویا تو محمد تھا، جاگا تو علی ہے۔ یہ مولا متقیان کی سوئے تھے اور کافر دیکھ رہے ہیں کہ اندر کون ہے، تو لگا کہ بستر نبی پہ علی سو رہے ہیں، پتہ ہی نہیں چلا کہ محمد ہے یا علی ہے۔ یہ ہے علی کی محبت رسول سے جو ہے وہ بہت ہی زیادہ تھی، اور پھر علی اتنی زیادہ تھی کہ کہا کہ انتا وسیع عقی میرے بھائی، اور پھر اپنی بیٹی دے دی، اور بیٹی کو دیکھیں رخصت کرتے وقت کہا جاتا ہے کہ جب باپ بیٹی کو رخصت کرتا ہے نا، تو یہ جملہ کہا جاتا ہے داماد سے کہ میری بیٹی کا خیال رکھنا، یہاں بیٹی سے کہا گیا کہ میرے علی کا خیال رکھنا۔ دیکھیں کتنی محبت تھی علی سے۔ اور پھر جب صبح وقت عروسی گزر گیا، اس کے بعد جب جناب علی سے جا کے ملاقات کی تو کہا علی آپ نے فاطمہ کو کیسا پایا؟ تو کہا میں نے اللہ کی عبادت میں ان کو معاون و مددگار پایا۔ اور جناب فاطمہ سے پوچھا کہ آپ نے علی کو کیسا پایا؟ تو کہا کہ بابا میں نے آپ سے سیکھا تھا کہ فقراء و مساکین کی مدد کرتے رہنا ہر حال میں، اور میں نے علی کو کریم ابن کریم پایا۔ سبحان اللہ، سبحان۔ جناب فاطمہ سے بھی محبت، بھرپور محبت تھی، بہت محبت تھی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنے، بہادری کی کوئی بات بتا دیں
جس سے نوجوان سیکھ جائیں کہ مولا کائنات کتنے بہادر تھے؟ بہادری کا سب سے بڑا قصہ تو یہی کہ ہجرت نبی پہ جو ہے وہ خود بستر پہ سو جانا، جبکہ کافر جو ہے باہر تلوار لیے کھڑے تھے، پتہ بھی تھا اور بغیر ہتھیار ہیں، اور جب واپس کافروں نے آ کے پوچھا کہ رسول اللہ کہاں ہے، تو کہا کہ ہم میرے پاس رکھوا کے گئے تھے، یہ جواب۔ اور پھر دوسرا فاتح خیبر ہیں علی ابن ابی طالب، فاتح بدر و حنین ہیں، اور جنگ احد کا واقعہ لیں کہ جب مسلمان صرف 313 تھے اور کفار لاکھوں تھے۔ جنگ بدر میں دیکھیں جب مسلمان صرف 313، تو وہ جنگ بھی فتح یاب جو ہے علی ابن ابی طالب کی وجہ سے ہوئی۔ سب سے بڑا خیبر کا واقعہ کہ 39 دن گزر گئے اور اب 40واں دن ہے کہ مولا کائنات کو بلانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا۔ دیکھیں یہ رسول اللہ کی سنت ہے نا کہ جب مشکل پڑتی ہے تو انہوں نے علی کو پکارا، اور نادے علی اس وقت جو ہے انہوں نے اپنے لب پہ جاری کی۔ تو یہ صرف رسول کی سنت نہیں تھی کہ یہاں رسول نے پکارا، وہاں علی کس طرح تنابوں کو زمین کے سمیٹتے ہوئے جو ہیں وہ فوراً خیبر میں حاضر ہوتے ہیں۔ اور پھر مسلمانوں کا کہنا کہ اس دن اللہ کے رسول نے اعلان کیا کہ آج علم میں اس کو دوں گا جو مرد ہوگا، جو فرار غیر فرار ہوگا اس کو دوں گا، جو اللہ اور اس کے رسول کو دوست رکھتا ہے۔ اور پھر صبح دیکھا گیا کہ جب سامنے آئے سب تو دیکھا کہ کس کے حضرت علی نہیں آئے، کہا کہ حضرت علی کہاں ہے، کہا مجھے پتا ہے وہ مصلی عبادت پہ ہوں گے۔ اور پھر دیکھا گیا ہے کہ وہ جنگ بھی فتح علی ابن ابی طالب نے کی اور علم انہی کو ملا۔ تو صرف رسول اللہ کے لیے حلال مشکل کشا جو ہیں وہ امیر المومنین نہیں تھے، بلکہ جناب عمر کا ایک چھوٹا سا واقعہ میں بتاؤں کہ حضرت عمر کو بھی جو ہے وہ کتنی یہ اس چیز کا احساس کہ حلال مشکل کشا مولا علی ابن ابی طالب ہے، وہ اکثر دعا مانگتے تھے کہ اللہ وہ مشکل مجھے نہ دینا جس کی حلال مشکل کشائی کے لیے، جس کی مشکل کو حل کرنے کے لیے علی ابن طالب میرے سامنے نہ ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سیدہ ہما ہمارے ساتھ ہیں، تو ہما جی کیا سنائیں گی اب آپ؟ نعت کا شمار بھی کیا تھا، لیکن دن ایسے چل رہے ہیں، ایام ہے کہ ان دنوں میں دعائیں کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرماتا ہے، تو دعائی اشعار پیش کر رہی ہوں۔ اے سبز گنبد والی منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا۔ اے سبز گنبد والی منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا۔ اے نور خدا دل کے پردے میرا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا۔ میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ، امداد میری کرنے
जाना रसूल अल्लाह, रोशन मेरी तुर्बत को ज़रा करना, जब वक्त नज़ा आए आका दीदार अता करना। और चेहरे से ज़िया पाई इन चाँद सितारों ने, उस दर से शिफा पाई, दुख दर्द के मारों ने, आता है उन्हें साबिर हर दुख की दवा करना, जब वक्त नज़ा आए आका दीदार अता करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत आवाज़, और इस बहाने अमजद भाई की याद भी ताज़ा हो गई। नड़ी साही वठूं था वञो केॾांहुं बि न, ऐं हिन प्रोग्राम खे तव्हां ताईं पहुचाइण लाइ असां सां ताउन कयो आहे करशी जामे श्री ठाहिण वारनि ऐं मीज़ान कुकिंग ऑयल ऐं बनस्पति ठाहिण वारनि। सो ॾिसंदा रहिजो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम रमज़ान। सलाम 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 रमज़ान, सलाम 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 रमज़ान, सलाम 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 रमज़ान, सलाम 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 रमज़ान। सलाम रमज़ान में हिकु भेरो वरी तव्हांखे भलीकार चऊं था। अॼोको प्रोग्राम तव्हां ताईं पहुचाइण में असां सां ताउन कयो आहे मीज़ान कुकिंग ऑयल ऐं बनस्पति ठाहिण वारनि, ऐं गॾोगॾु करशी जामे श्री वारा बि असां सां हिन प्रोग्राम में सहकारी आहिनि। उन्हनि जो बि असांजे प्रोग्राम में ताउन आहे, ऐं ख़ासि तौर ते मुअज़्ज़ महिमान असां सां ताउन कंदा आहिनि, हिन प्रोग्राम में ईंदा आहिनि ऐं असांखे इल्मु ॾेई वेंदा आहिनि। असां कोशिशि कंदा आहियूं कुझु सिखण जी। साहिरा फ़ातिमा असां सां गॾु आहे, ऐं मौला काइनात जो शान पाण बयानु कयोसीं, उन्हनि जी बहादुरी जो ज़िक्र बि कयोसीं, ऐं उन्हनि जी सखावत जो ज़िक्र बि करे चुका आहियूं, ऐं मौला काइनात जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सां प्यार जो ज़िक्र बि थी वियो। वसीयत आख़िर में कहिड़ी हुई उन्हनि जी, इन हवाले सां पाण इन वक़्तु साहिरा फ़ातिमा खे गुज़ारिश कयूं था असांखे ॿुधाए आख़िरी वसीयत क्या थी, वो उस हवाले से थोड़ा सा बता दें। मौलाए मुत्तकियान को पहले ही आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरी 40 हिजरी का बता दिया था, और वो तारीख़ और वो शब और वो महीना भी बता दिया था। देखिए मौलाए कायनात के पास जितना भी इल्म है वो ख़ुद रसूलुल्लाह का दिया हुआ इल्म है, और ख़ुद कहते हैं वो कि मुझे रसूलुल्लाह ने ऐसे इल्म दिया जैसे चिड़िया अपने बच्चे को दाना खिलाती है, इस तरीके से इल्म दिया। और ख़ुद रसूलुल्लाह कहते थे अगर किसी को आदम का इल्म देखना है, आदम सफ़ीउल्लाह है, सबसे बुर्गज़ीदा है क्योंकि उनके पास इल्म बहुत है। आदम का इल्म देखना है, नूह का तक़वा देखना है, इब्राहीम की खुल्लत देखनी है, तक़वा जनाब मूसा का तक़वा देखना है, और हज़रत ईसा का ज़ुहद देखना है, तो वो अली इब्न अबी तालिब के चेहरे को देखे। गोया सारा इल्म, सारे कुरान का इल्म उस नुक्ता वजुल्लाह के चेहरे में मौजूद है। यानी कि अली इब्न अबी तालिब के पास जितना भी इल्म था वो आकाए दो जहां ने दिया हुआ था। अब वो ये जानते थे कि देखें मुझे इस हिजरी या इस तारीख को इस मुकाम पे शहीद होना है क्योंकि सरवर कौनैन ने मुझे बता दिया। तो अब्दुर्रहमान नामी एक शख्स मौला उसके पास गए जो कि कूफे में दाखिल हुआ। मकसद यही था कि मुझे मौला को शहीद करना है। मौला करीम इब्ने करीम मौला एक मर्तबा चाहते हैं कि उसे बचाया जाए। तो मौला ने जाके उससे पूछा कि अब्दुर्रहमान क्या तुम मेरे कत्ल का जो है वो मंसूबा लेके आए हो? अगर ऐसा लेके आए हो तो दर्क करो, क्योंकि ये महीना जो कि माह रमज़ान का महीना जैसे शहरुल्लाह कहा जाता है, मुबारक महीना कहा जाता है, रहमत का महीना कहा जाता है, मग़फ़िरत का महीना कहा जाता है, तुम इस महीने में मेरा जो है कत्ल करोगे। कहा मौला अगर आप जानते हैं कि मैं आपका कत्ल करूँगा तो आप मुझे कत्ल कर दें। कहा क्या मैं तुम्हारा बेहतरीन इमाम नहीं हूँ?
کوئی شکایت ہے مجھے؟ تو کہا کہ اگر آپ جانتے ہیں کہ میں آپ کو قتل کروں گا تو مجھے قتل. مولا کے اتنے خوبصورت الفاظ. کہا میرے آقا سرور نے یہ فرمایا تھا, محمد عربی نے یہ فرمایا تھا کہ تو میرا قاتل ہے, یہ نہیں بتایا تھا کہ میں تیرا قاتل ہوں. اب مولا جانتے ہیں کہ میں جو ہوں وہ اس تاریخ کو شہادت جامع شہادت جو ہے نوش فرماؤں گا. تو مولا نے اپنی علمی جو وہ تھے عمل وہ بہت زیادہ حرکات کو جاری کیا, فعال کیا. مولا نے بہترین تصنیف مولا کی جو خطبات سے ہمیں ملتی ہے, نہج البلاغہ, ہر چیز کا کائنات میں علم ہے. آج انگریز اس سے ترقی کر رہے ہیں, جس کا بڑا خوبصورت جملہ ہم کے بعد کہ کائنات کا مالک رب ہے, وہ علی ابن ابی طالب جو رب شناس تھے, بڑا خوبصورت جملہ کہتے ہیں کہ وہ رب جو بڑا بہترین رب ہے. اور دین کی ابتدا, ہم دین میں داخل ہوتے ہیں لیکن پورا عین دین کیا ہے اس جملے سے پتہ چلتا ہے. کہا دین کی ابتدا جو ہے نا وہ معرفت الہی ہے, اور کمال معرفت کیا ہے؟ تصدیق معرفت ہے, اور کمال تصدیق کیا ہے؟ عین توحید ہے. یعنی کہ رب کو شریک نہیں کرنا. وہ رب لم یلد ولم یولد ہے, اخلاص کا پیکر ہے. رب شناس میرے مولا متقیان. اور خود آپ کو میں بتا چکی ہوں ابھی جس سے گفتگو ہو چکی کہ رسول عربی کی کیا محبت تھی ان سے. قرآن میں ان کے کیا تذکرہ, علم لدونی کے مالک ایسے مولا. ہمیں دکھتا آخری لمحہ جب آیا نا تو ایک ایک کر کے اپنے بچوں کے گھر افطار کرتے رہے. سبحان اللہ. جہاں افطار کرتے رہے وہ بچوں کو نصیحت کرتے رہے کہ دیکھو, تبلیغ نصیحت ہے کہ دیکھو دین کو سمجھنا اور فقراء کی مدد کرنا, امداد کرنا, نماز کو ترک نہیں کرنا, اور دنیا میں تبلیغ مطلب ظالم کے ساتھ نہ ہونا اور مظلوم کا ساتھ نہ چھوڑنا. وہاں ایک ایسا ہمیں دردناک ایک منظر اگر میں اس کو سامنے لاؤں, ایک لمحے فقریہ کہ امام متقین جو غیرت مندوں کی امام ہے, جن کی زوجہ سید النساء العالمین ہے, جس سے شریعت کا آغاز ہوا جس گھر سے. مولا اگر اپنی بیٹیوں کو دیکھیں, بیٹوں سے تو محبت پتہ ہی چل جاتی ہے کہ بعد میں حسنین کریمین نے کس طرح تبلیغ کی, کس طرح سے ان کی پرورش کی گئی. لیکن ایک ایسے امام جو کہ حلال مشکل کشا ہیں, یہاں وہ ایام رمضان شروع ہوئے, کوفے کا جو ہے وہ شہر ہے, جب اپنی بیٹیوں کو لائے نا مولا ہجرت کر کے, تو ان بیٹیوں کو اس طرح استقبال ہوا کہ پورے کوفے کو سجایا گیا, اور بیٹیوں کے لیے باقاعدہ وہاں کی کنیز خواتین آ کے جناب زینب سے تعلیم حاصل کرتی تھیں. یہ مقام تھا بی بی زینب کا اور جناب کلثوم کا, یہ علی کی بیٹیاں ہیں. اب علی نے اس رمضان کے شروع ہوتے ہی اپنے 2 بیٹوں کو بلاتے, رات کی تاریخی کا انتظار کرتے, کوفے کے بازار میں لے کے جاتے اور اپنی بیٹی کو چلنے کا حکم دیتے. جب بی بی چلتی نا, جو گھر سے باہر نہیں نکلتی تھی, جب بازار میں چلنے لگی نا تو ایک مرتبہ سوال کیا کہ بابا آپ مجھے چلنا کیوں سکھا رہے ہیں؟ کہا بیٹا تم نہیں جانتی, ایک ایسا وقت آئے گا, بتا نہیں رہے. کہا بیٹا ایسا وقت آئے گا کہ تمہیں اسی بازار سے گزرنا ہوگا. رات کی تاریخی میں چلا رہے ہیں, رات کی تاریخ میں تھے کہ کوئی باپ ایسا نہیں ملتا. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, آپ کے والد حیات ہیں, باپ کی محبت بیٹیوں کے ساتھ کیسی ہوتی ہے بیٹیاں ہی سمجھتی ہیں. بے شک وہ شوہر کے گھر میں, لیکن اگر باپ سر پہ ہوتا ہے نا تو اپنے آپ کو شہزادی سمجھتی ہیں. اور اگر باپ سر پہ نہیں ہوتا, بے شک شوہر بہترین امیر ہو, بہترین محبت کرنے والا, بہت اچھے اخلاق کا ہو, لیکن باپ سر پہ ہوتا ہے تو واقعی فخر ہوتا ہے. اور وہ جناب زینب جن کے بابا امیر المومنین ہیں, اب بیٹیوں کو چلاتے ہیں. مطلب جناب زینب کو چاہا کہ میں اس راستے سے چلانے کا عادی بناؤں. ایک جانب پہ حسن ہے, ایک جانب پہ امام حسین اور ایک جانب پہ حضرت عباس ہیں. تو ایک مرتبہ کہتی ہیں کہ جس کے بھائی حسین جیسے ہوں بابا, جس کے بھائی عباس جیسے ہوں, کیا اس کو ضرورت ہے کہ بازار میں چلنا سیکھے؟ دن کی تاریخی میں جو اس بازار میں نہیں آتا, بابا آپ مجھے اس تاریخی میں, رات کی تاریخی میں مجھے اس جگہ اس مقام پہ لے کے آ رہے ہیں, کیونکہ مولا جانتے تھے کہ میرے بعد جناب زینب کے ساتھ کیا ہوگا. پھر جب وقت شہادت آیا, مولا محراب عبادت میں گئے, جناب ام کلثوم کے گھر میں روزہ کھولا. تو بیٹی کا جو انداز تھا, بیٹی کی باپ سے محبت کے, ایک مرتبہ جب دسترخوان کو سجایا تو 3 نعمتیں لا کے رکھی گئی, ایک نمک کو, ایک دودھ کو اور ایک سوکھی ہوئی روٹی کو لا کے رکھا. دیکھیں میرے مولا وہ ہیں جنہوں نے پوری زندگی فاقوں پہ اور نانے جوی پہ گزارا کیا. صحیح وصیت پہ آ جائیں کیونکہ ٹائم مختصر ہے. ٹھیک ہے, تو بس ایک مرتبہ بیٹی سے کہا کہ یہ دودھ کا گلاس ہٹا لیجئے. پھر اس کے بعد جب باہر نکلے تو یہی وصیت کا جو ہے وہ جملے کہ جب باہر نکلے مرغابیوں نے دامن کو پکڑ لیا. تو بیٹی سے کہنے لگے کہ یہ 9 گریا میرے اوپر کر رہی ہیں, تم ایک کام کرنا, اگر ان کو دانہ پانی کا خیال رکھ سکو تو خیال رکھنا, اور اگر نہیں رکھ سکو تو ان کو آزاد کر دینا.
जानवरों का भी मतलब मौला को ख्याल था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया सायरा फातिमा, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई, माशाल्लाह बहुत इल्मी गुफ्तगू रही। सायरा आपका भी बहुत शुक्रिया, और सैयदा हुमा आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। हानी कमाल साहब आपका बहुत शुक्रिया। आखिर में जाते जाते आपसे कुछ सुनेंगे। अॼु को प्रोग्राम तव्हां ताईं पहुचाइण में असां सां ताउन कयो मीज़ान कुकिंग ऑयल ऐं बनस्पति वारनि। मीज़ान कुकिंग ऑयल 100 हिकिड़ो पाकिस्तानी ब्रांड आहे ऐं उनजी जेका मुकमल रेंज आहे, जंहिंमें कनोला ऑयल, कुकिंग ऑयल, सनफ्लावर ऑयल ऐं बनस्पति स्टेट ऑफ द आर्ट रिफाइनिंग प्रोसेस सां तयारु कया विया आहिनि, जंहिंसां तव्हांखे कनोला ऐं सनफ्लावर जा कुदरती जुज़ा फ़ाइदा ज़ाया थियण खां महफ़ूज़ कंदा आहिनि ऐं तव्हांजे इम्यून सिस्टम खे बहितरीन बणाईंदा आहिनि। मीज़ान ऑयल में शामिल ख़ूबियूं विटामिन ए, डी ऐं ओमेगा 3 ऐं 6 100 हिकिड़ो कोलेस्ट्रोल फ्री ऐं UHT ट्रेटेड ऐं सभिनी खां घटि फैट्स वारा आहिनि। मीज़ान ऑयल सर्टिफाइड आहे पाकिस्तान स्टैंडर्ड क्वालिटी ऐं ISO खां पिणु। विटामिन ए ऐं डी जो मक़दारु इन में तमामु घणो आहे, असांजी हॾियुनि खे बनस्पति ऐं कुकिंग ऑयल मज़बूत बणाए थो। विटामिन्स ऐं कुदरती जुज़ा इंसानी सिहत जे लाइ तमामु घणा फ़ाइदेमंद आहिनि ऐं मीज़ान ऑयल, कुकिंग ऑयल तव्हां असांजे लाइ सभिनी जे लाइ बहितरु आहे। इन में पकल खाधा ॾाढा लज़ीज़ ऐं मज़ेदार ठहंदा आहिनि। मीज़ान कुकिंग ऑयल ऐं बनस्पति खां पोइ मीज़ान जा ॿिया प्रोडक्ट बि मार्केट में मौजूदु आहिनि, जिन में अल्ट्रा रिच नाले सां चांहि जी पती मार्केट में अची वई आहे। चांहि पीओ ऐं उनजी टेस्ट बि माणियो। कोला नेक्स्ट जे नाले सां कोल्ड ड्रिंक बि मार्केट में मौजूदु आहे ऐं थधे पीअण जा शौक़ीन इन ॻाल्हि खे नोट फ़रमाइनि। असांजे प्रोग्राम में करशी जामेश्री वारा बि सहकारी हूंदा आहिनि, उन्हनि जो बि अॼु ताउन रहियो। करशी जामेश्री फुल एनर्जिक ड्रिंक आहे। पाकिस्तान जो हर 6 माण्हू करशी जामेश्री खे वॾे शौक़ सां पीए थो ऐं ख़ासि तौर ते ॿार इन फ्लेवर के करशी जामेश्री जे शरबत के ॾाढो भाईंदा आहिनि। करशी जामेश्री ख़ालिस अर्क सां तयारु थींदो आहे ऐं करशी जामेश्री जो हिकिड़ो ॿियो फ्लेवर मार्केट में मौजूदु आहे, जंहिंखे करशी इलायचीन शरबत चवनि था। इलायचीन शरबत ख़ालिस इलायची सां तयारु थियल आहे। इन में को बि ईअं ख़ुशबू वारो आर्टिफिशियल फ्लेवर मौजूदु न आहे, ख़ालिस इलायची सां तयारु थियल आहे। करशी जामेश्री इलायचीन करशी जामेश्री ख़ालिस शरबत आहे, अर्क सां तयारु थींदो आहे ऐं पाकिस्तान जा सभई माण्हू इनखे वॾे शौक़ चाह सां पीअनि था। रमज़ान में ख़ासि तौर ते इफ़्तार जे दस्तरख़्वान जी ज़ीनत आहे, रौनक रमज़ान आहे। करशी जामेश्री पीअंदा रहो। हिते प्रोग्राम पूरो थिए थो। इरशाद जागीरणी तव्हां खां मोकिलाए थो। सुभाणे हयाती बख़ैर, वरी हिन प्रोग्राम में तव्हां सां मुलाक़ात थींदी। पंहिंजो तेसीं ताईं तमामु घणो ख़्यालु रखिजो। अल्लाह साईं तव्हांजो हामी नासिर हुजे। असां पारां अल्लाह वाही। जी यानी भाई बाबा मैं यतीम हो गई, आ रही है ज़ैनब दिलगीर की सदा, बाबा मैं हो गई, बाबा मैं यतीम हो गई। घर से आप क्या गए नमाज के लिए, उम्र भर का रोग मेरे दिल को दे गए। जिंदा लाश की तरह जीऊंगी आज से, अब न रुक सकेगा आंसुओं का सिलसिला, बाबा मैं यतीम हो गई, बाबा मैं यतीम हो गई। आपका जनाजा ले चले थे जब हुसैन, हाथ दिल पे रख के कर रहे थे बस ये बैन, आपके ही साथ जा रहा है दिल का चैन। रो रहा था वो भी सुन के मेरा मरसिया, बाबा मैं यतीम हो गई, बाबा मैं यतीम हो गई। जख्म आपको लगा है, दर्द है मुझे, खून अश्क बह रहे हैं मेरी आँख से। मैं बहुत गरीब हो गई हूँ देखिए, खाक मेरे सर पे है, लबों पे है फुगा, बाबा मैं यतीम हो गई, बाबा मैं यतीम हो गई।
हानि अश्के गम न रुक सकेंगे अब कभी, लिख गया है ऐसे बहन मजहर आबदी। कह रही थी रो के ये अली की लाडली, करबला में फिर सुनेंगे आप ये सदा। बाबा मैं यतीम हो गई, बाबा मैं यतीम हो गई। रहमत जे महीने के सब सलाम कयूं था, कलमो करीम जो सभिन जे नाम कयूं था। नेक्यूं कमायो इल्तिजाही आम कयूं था, रहमत जे महीने के सब सलाम कयूं था। सलाम सलाम